अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का हमारा जो टॉपिक है CSS इस्लामिक स्टडीज़ को कवर करेगा, मुस्लिम लॉ एंड ज्यूरिस्प्रूडेंस को कवर करेगा और इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, इंटरनेशनल लॉ, इनको भी कवर करेगा। तो ये बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है जो कि CSS के इस्लामिक स्टडीज़ में और इस्लामिक रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन में ये बहुत ज़्यादा आता है कि इस्लाम का अदालती निज़ाम यानी कि जुडिशल सिस्टम ऑफ इस्लाम या जुडिशरी, इसका बताएं ये कब इसका स्टार्ट हुआ, क्या ये इंडिपेंडेंट है या नहीं है, अगर इंडिपेंडेंट है तो क्या ये स्टार्टिंग से था या कब ये स्टार्ट हुआ। तो ये CSS और PMS के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप इस वीडियो को लाजमी कंप्लीट देखें। इसके अलावा मैं इसके ये नोट्स ये जो मेरी वेबसाइट है सिद्दीक प्यारा, इसका मैं लिंक भी आपके साथ शेयर कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप उसको ओपन करके इन इमेजेस को क्लिक करके भी ओपन करके एक एक करके इनको स्टडी कर सकते हैं। चलें इसको स्टार्ट करते हैं। मैं आपको सिंपल वर्डिंग में मैं आपको समझा दूंगा क्योंकि ये मैंने खुद इसको तमाम को ये लिखा है ये आर्टिकल। देन मैं आपको सिंपल वर्डिंग में इसका थीम जो मेन थीम है उसको बता देता हूँ। बाकी आप ये खुद इसको भी देख सकते हैं इधर से भी, अगर आपको इधर समझ ना लगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने लैपटॉप पर इसको नहीं स्टडी करें तो हो सकता है आपको मोबाइल पर इसकी समझ ना लगे, देन आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको इधर से वेबसाइट के लिंक पर भी देख सकते हैं। चलो इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये सिंपल सा एक इंट्रोडक्शन है कि लॉ की ज़रूरत क्यों आती है। जैसा कि हम जानते हैं कि कोई इंसान एक सोशल एनिमल है, वो हमेशा एक दूसरे के साथ रहना पसंद करता है, मगर अक्सर कई मामलात पर उनके आपस में तनाज़ात, कन्फ्लिक्ट पैदा हो जाते हैं। तो उनको सोल्व किसे किया जाता है? उनको सोल्व करने के लिए एक जज की ज़रूरत होती है, एक जुडिशरी की, एक अदालती निज़ाम की ज़रूरत होती है। तो ये देखिए कुरान पाक में अल्लाह ताला ने शुरू दिन से अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को एज अ जज भी भेजा है, एज अ रसूल भी भेजा है, एज अ प्रॉफिट भी भेजा है, ताकि वो लोगों के मामलात को अच्छे तरीके से जज करें। अल्लाह ताला ने उन्हें ये पावर दी थी कि वो अल्लाह ताला के अहकामात को लोगों तक पहुंचाएं और उनके जो मामलात जो हों, सोशल कन्फ्लिक्ट्स, उनको सोल्व करें एज अ जज। अल्लाह ताला ने हर पैगंबर को जज भी बनाया था, ये आप लाजमी याद रखें, क्योंकि उनका जो हुक्म होता है वही आखिरी, क्योंकि वो जो कहते हैं वो खुद से नहीं कहते, वो अल्लाह की मर्ज़ी से कहते हैं, जो उन्हें अल्लाह की तरफ से वही होती। इन्नुल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, ये कुरान पाक की आयत है, ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है। चलिए ये कुरान पाक की आयत, इसको मैं बताता हूँ। वी हैव सेंट मैसेंजर्स विद क्लियर प्रूफ्स एंड सेंट डाउन विद देम द स्क्रिप्चर्स एंड बैलेंसेस दैट मैनकाइंड कैन एस्टैब्लिश जस्टिस। ये देखिए ये एक प्रूव है कि अल्लाह ताला ने अपने अंबिया को किस लिए भेजा, ताकि वो ज़मीन पर इंसाफ कायम कर सकें मखलूक के दरमियान। ठीक हो गया, वाज़ेह हिदायत के साथ। चलें ये तो सिंपल एक थीम ही चल रही है। चलें मैं आपको आगे इसका ना मेन बताता हूँ जो आपने स्टडी करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा मैं आपको समझाऊंगा देन आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। जब इस्लाम आया तो पहले के जो तमाम अहकामात थे वो मनसूख हो गए, ठीक हो गए, क्योंकि ये जो दीन इस्लाम है बेसिकली दीन इब्राहिमी ही है। उसकी रीनेंसिनेशन हुई है, यानी कि उसी की इस्लाह हुई है और इसमें मज़ीद तब्दीली आई हुई, और ये दीन क़यामत तक के लिए, इसमें किसी किस्म की गुंजाइश नहीं है किसी चीज़ नहीं की। तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को जब भेजा तो उनको वाज़ेह अहकामात के साथ भेजा। तो जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो वो एक नबी थे, रसूल थे और एक जज थे, और एक बेहतरीन जज थे जब आप कहीं पर मुआजना करें कि दुनिया के बेहतरीन जजेस, देन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टॉप पर होंगे। ठीक हो गया, उनके जजेस वो एक दुनिया के सबसे सुप्रीम जज हैं। ठीक हो गया, तो अल्लाह ताला ने उनको ये पावर दी थी। तो उन्होंने सबसे पहले मदीना में एक सिटी स्टेट कायम की, तो वहाँ से काम ये इंसाफ का भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनसब संभाला। किसी किस्म के मसाइल आते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ही वहाँ पर आखिरी फैसला होता था, उसके अलावा किसी और अदालत में आप नहीं जा सकते थे। जैसे कि हज़रत मुआज़ बिन जबल को यमन भेजा, ये आपने वाक़या लाजमी याद रखना है। ये
یہ اجتہاد پر بھی یہی رول لاگو ہوتا ہے. فار ایگزامپل اسلامک اسٹڈیز میں اکثر کویشچن آتا ہے اجتہاد کسے کہتے ہیں, وہ اجتہاد بھی اسی میں آتا ہے. اجتہاد بیسیکلی ایک قسم کی ججمنٹ ہوتی ہے بندے کی اپنے خود سے قرآن و حدیث کی روشنی میں جو ججمنٹ ہوتی ہے اسے کہتے ہیں اجتہاد. انالوجی. حضرت معاذ بن جبل کو جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن بھیجا تو انہیں صرف اور صرف گورنر نہیں بنا کر بھیجا تھا, لکھا تو یہی جاتا تھا گورنر تھے, مگر وہ ساتھ میں ایک جج بھی تھے, کیونکہ کوئی لوگوں کے کنفلکٹس جو ان کے پاس پیش آتے تو وہ ایک الگ عدالت میں اس کو نہیں ریفر کرتے تھے بلکہ خود اس کا فیصلہ فرماتے تھے. اچھا, یہاں تک تو عدالت جو ہے, جو ایگزیکٹو ہوتا ہے, ہیڈ ہوتا ہے, جسے صدر کہتے ہیں پرائم منسٹر, اسے ہم ادھر کہتے ہیں ایگزیکٹو ہیڈ. تو پیارے آقا کے دور میں وہی ہوتا تھا. تو ہیڈ جو ہوتا تھا, اسٹیٹ آف ہیڈ, وہی ایز اے جج ہوتا تھا. تو حضرت سیدنا صدیق اکبر جو کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں خلیفہ کے منصب پر فائز ہوئے, تو انہوں نے بھی یہ ڈیوٹی اسی طرح سے انجام دی. وہ خلیفہ بھی رہے, وہ ایز اے جج بھی کام کرتے رہے. اتنا برڈن شاید نہیں تھا جتنا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں پھر بڑھ گیا. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت منصب پر فائز ہوئے تو ان کے اوپر بہت زیادہ برڈن پڑ گیا کیونکہ اتنے علاقوں میں فتوحات ہوئی. اہل فارس جو ایران کا علاقہ تھا وہاں پر فتوحات ہوئی. ایران انہی دور میں فتح ہوا تھا. تو جب اتنی زیادہ علاقے فتح ہونے شروع ہوئے اور اتنا زیادہ انہوں نے نظام بھی قائم کیے, جیسے پولیس کا ہو گیا, اس کے علاوہ عدالت کا نظام بھی, اسی لیے ان کو ریفر کیا جاتا ہے کہ پہلے عدالت سسٹم انہوں نے ہی لاگو کیا تھا, اور اس کے علاوہ بہت سارے نظام نئے انہوں نے متعارف کروائے. تو آخری دور میں ان کو, سٹارٹنگ میں تو نہیں مگر لاسٹ ایرا جب تھا ان کا, آخری ٹائم تھا, تب انہوں نے کہا کہ نہیں, مجھ سے برڈن یہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے, مجھے ہیلپ چاہیے کسی جج کی. دین انہوں نے ایک علیحدہ, جس سے ہم کہتے ہیں چیف جسٹس, جس طرح کا ایک محکمہ ہوتا, ایک جج, ایک جوڈیشری کا نظام انہوں نے ہی متعارف کروایا. ٹھیک ہو گیا. یہ آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں, یہ لکھا ہوا ہے. یہ تمام چیزیں ادھر میں نے لکھی ہوئی ہیں, مگر میں آپ کو سمپل ورڈنگ میں سمجھا رہا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آخری دور میں جوڈیشری کا محکمہ متعارف کروایا. تو جب انہوں نے متعارف کروا دیا تو اتنی زیادہ اس میں بھی مزید اصلاحات نہیں تھی, بس سمپل سا ایک ادارہ بنا دیا, اور اس کو یہ تک اختیار دے دیا گیا تھا کہ ہر گورنر, ہر ایگزیکٹو کا بندہ, افسر جو مرضی ہو, یہاں تک خلیفہ وقت بھی جج کے سامنے جواب دہ ہے. یعنی کہ اگر کوئی جج بھی کوئی ایسا کام کرے جو کہ جس سے عوام کو کوئی پریشانی ہو کسی قسم کی, یا جسٹس ریلیٹڈ, دین وہ کوئی بھی عام بندہ جج کے پاس اپنا فیصلہ کروانے لے کر جا سکتا ہے, اور خلیفہ وقت کو بھی وہاں پر بلایا جا سکتا ہے. اور اس کی واضح مثالیں خلفائے راشدین کے دور میں موجود ہیں. تو اسی طرح یہ ایک سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ امیہ دور آ گیا. اسے ہم خلافت نہیں کہتے, خلافت صرف اور صرف 4 خلفائے راشدین, حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان غنی اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ہی محدود ہے. اس کے بعد میں ایک قسم کی بادشاہت سسٹم شروع ہو گیا اسلام میں. ہم اس پر مزید ڈیٹیل میں بات نہیں کر سکتے. اچھا, سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے جب سٹارٹ ہوئی, اسے کہتے ہیں امیہ دور, اور یہ چلتا عباسی دور تک چلتا رہا. اچھا, وہاں پر یہ جو جوڈیشری کا انتظام تھا, عدالتی نظام, اس میں بہت زیادہ تبدیلیاں, اپڈیٹس ہوئیں واضح. اور امیہ دور میں یہ جو تھا چیف جسٹس کا ادارہ بہت اچھے طریقے سے قائم ہو گیا. تو سب سے پہلے جو چیف جسٹس بنے تھے امیہ دور میں تھے حضرت امام ابو حنیفہ, جو کہ امام اعظم بھی ہیں ہمارے نزدیک. ان کے جو شاگرد تھے, بہت قابل شاگرد تھے, حضرت امام ابو یوسف. ان کو
चीफ जस्टिस का मनसब दिया गया था। ठीक है, वो पहले चीफ जस्टिस थे मुसलमानों के। कह लें कि पूरी दुनिया में ये पहली मरतबा ये चीफ जस्टिस का निज़ाम मुसलमानों की तरफ से मुतारफ़ किया गया था। ये आप लाजिम मेंशन करें पेपर्स में, ताकि पता चले आपके पास नॉलेज है, ताकि एग्जामिनर को पता हो कि भाई इसके पास नॉलेज है। तो ये सिलसिला चलता रहा। फिर उमैया आ गई दौर, फिर फातमी, इसी तरह ऑटोमन एम्पायर जो इतनी बड़ी सुल्तनत थी, जो बहुत 600-700 साल तक कायम रही, वहाँ पर भी चीफ जस्टिस का महकमा कायम रहा। और चीफ जस्टिस के महकमा सिर्फ एक जैसा नेम नहीं यूज़ हुआ, बल्कि इसके पास तमाम इख्तियारात दे दिए गए कि ये तमाम ये गवर्नर अपने जो तमाम बाकी सूबों के जो जस्टिसेस होंगे उनको भी ये लुक आफ्टर करेंगे कि भाई वो ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं, उनके पास उनके लिए रूल्स रेगुलेशंस वो यही कायम करेंगे। तो इसी मुसलमानों की जो हिस्ट्री है, जो कि इसको 100 साल हो गए हैं तकरीबन खिलाफत उस्मानिया ख़त्म हुए को, उसके बाद मुसलमानों को आप देख रहे हैं कितना ज़वाल आ गया। उससे पहले मुसलमानों के बहुत ज़्यादा फतूहात में बहुत शानदार दौर था, उसमें बहुत अजीम किस्म के ये जो कहते हैं जजेस, कानूनदान पैदा हुए। आज तो हम पढ़ते हैं कि मगरबी दुनिया में इतने बड़े बड़े जजेस, ये जो यूरोप में जो तमाम कामयाबी उनको मिली है, बेसिकली उसका सहरा सिर्फ़ और सिर्फ उनके जजेस के सर जाता है। इसी तरह मुसलमानों ने जो 1300 साल इतनी ज़्यादा फतूहात की, इतनी कामयाबी, उसका सहरा भी बहुत ज़्यादा हद तक इन्हीं जजेस के सर पर जाता है, जिनमें ये आप नाम देख सकते हैं। जजेस इलियास, ठीक हो गया, अब्दुलसलाम, ये बहुत अजीम लोग थे, शुरैया बिन अब्दुल्ला। तो यहाँ पर भी तकरीबन 2 राय है। कुछ लोग कहते हैं कि जो जुडिशरी है ये एग्जेक्टिव के अंडर ही है, ये एग्जेक्टिव से अलग नहीं है, ठीक हो गया, ये कोई अलग से डिपार्टमेंट नहीं है। मगर अक्सरियत की यही राय है कि जुडिशरी एक अलग से इदारा है। तो जो कहते हैं कि एक ही इदारा है, वो मिसाल देते हैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की, अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर के कुछ दौर की। मगर हमारा तमाम सहाबे रसूल अहले बैत पर भी ईमान है, और ये अहले सुन्नत का एक इजमाई अकीदा है, या इस पर इजमा है कि जो एक जिस पर उम्मत का इजमा है हम उसे एक्सेप्ट करेंगे। तो जैसा कि सैयदना उमर फ़ारूक ने एक इसको अलग एज अ डिपार्टमेंट कायम कर दिया, तो खलीफा भी उसका जवाब देता है, इसलिए ये भी एक अलग इदारा है। और इस पर तकरीबन ज़्यादा उलमाए का इस पर इत्तेफाक है कि ये एक अलग इदारा है। चलें अब बताते हैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, सो जज बिटवीन देम बाय व्हाट गॉड हैज़ रिवील्ड एंड डू नॉट फॉलो देयर वेन डिज़ायर्स बट बीवेयर ऑफ देम लेस्ट दे टर्न यू अवे फ्रॉम सम ऑफ व्हाट गॉड हैज़ सेंट डाउन टू यू। ये देखें, इंसाफ जस्टिस कायम करने के लिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से ये फरमाया गया। आप इसको देख लें। और ये भी, एंड इफ़ यू जज बिटवीन देम विद जस्टिस वेरली गॉड लव्स दोज हु एक्ट जस्टली। आप इसकी उर्दू अंडरस्टैंड कर सकते हैं, मुझे इसको मज़ीद ट्रांसलेट करने की ज़रूरत नहीं। आप जैसा कि इजीली ये समझ आ रहा है, एंड इफ़ यू जज, अगर आप इनको जज करें, इनका फ़ैसला करें, तो इनका फ़ैसला कैसे करें? इंसाफ के साथ करें। वेरली, बेशक अल्लाह पसंद करता है जो कि इंसाफ के साथ फ़ैसला करते हैं, ठीक हो गया। इसी तरह ये, बट अच्छा आप इसको इतनी ये इसको रहने दें, थोड़ी मुश्किल। इसके अलावा सुन्नत यानी कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया उसका भी ये हदीस में आपको बताता हूँ। ये अहमद सिर्फ लिखा ये है मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल। आप सिर्फ अहमद भी लिख दें, या मसनद इमाम अहमद लिख दें, या मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल लिख दें, तो सेम चीज़ है। तो हज़रत अमर बिन अलास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने से ये मरवी है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इफ़ अ जज गिव्स अ जजमेंट यूजिंग हिज बेस्ट जजमेंट एंड इज करेक्ट, देन ही रिसीव्स अ डबल रिवार्ड फ्रॉम गॉड। If he uses his best judgment but makes a mistake, then he receives a single reward. अच्छा, ये भी इज्तिहाद के ऊपर लागू होती है कि मुज्तहिद के को इसका ये इस हदीस का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। वो अक्सर इसको कोट करते हैं जो मुज्तहिदीन हैं और जो इज्तिहाद करते हैं। प्यारे आका, इसका मतलब मैं आपको मफ़हूम बताता हूँ। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुज्तहिद इधर तो जजमेंट आ गया ना,
جب وہ اتحاد کرتا ہے یا کوئی رائے قائم کرتا ہے، رائے قائم کرنے والا قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنی بیسٹ انرجیز کو یوز کرتے ہوئے اگر وہ ایک اچھی رائے قائم کرتا ہے یا اچھا فیصلہ قائم کرتا ہے یا دیتا ہے تو اس کو اللہ کی طرف سے 2 گنا اجر ملتا ہے. اور اگر وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں رہتے ہوئے بیسٹ ججمنٹ کرتا ہے، اپنی طرف سے بیسٹ فیصلہ کرتا ہے جو کہ وہ اپنی نیک نیتی سے کرتا ہے، مگر اس میں اس سے کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے تو بھی اسے اس پر کوئی گناہ نہیں بلکہ 1 گنا اجر ملے گا. یہ دیکھیں کتنا اچھا یہ فیصلہ، یہ حدیث ہے کہ اگر کوئی رائے قائم کرنے والا اچھے طریقے سے مگر ہو وہ رائے کرنے کے قابل، یہ نہ کہ ہر بندہ یہ کام منصب نہیں سنبھال سکتا، یہ ایک قسم کا اتحاد ہے. جو صحیح کر لے، اس کا اتحاد درست ہو جائے تو اللہ کی طرف سے اسے 2 گنا اجر ملے گا. اگر اس سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اس کو اس کا آدھا اجر ملے گا، یعنی کہ 1 گنا اجر ملے گا. یہ ایک اور حدیث آ گئی ہے، آپ اس کو بھی دیکھ لیں، باقی یہ اتنی نہیں پڑھ. اچھا، اس کے علاوہ مسلمانوں کا اس چیز پر اجماع ہے کہ مسلمانوں میں ایک جوڈیشری کا نظام ہونا چاہیے سوسائٹی میں. ٹھیک ہو گیا. ابن قدامہ says the Muslims are unanimously agreed that a judicial system must be established for the people. اچھا چلیں اس کو چلتے جاتے ہیں. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن پاک میں یہ لکھا او یو ہو بلیو اسٹینڈ آؤٹ فرملی فار جسٹس. یہ بھی ایک قسم کا جوڈیشری کے ادارے کو قائم کرنے کے کو سپورٹ کرتی ہے یہ ورس، یہ آیت. اچھا، تو صرف اور صرف ایک ادارہ، ایک معاشرے کا ایک چھوٹا سا گروہ، چند لوگ اس ادارے کو قائم کریں گے اور اس کے فرائض کو سر انجام دیں گے. یہ نہیں کہ سارے کے سارے معاشرہ اس کام میں لگ جائے اور یہ ڈیوٹی پوری ہو جائے گی، یہ فرض ایک قسم کی یہ جو واجب پورا ہو جائے. اگر معاشرے میں کوئی بھی بندہ کہے کہ نہیں یہ ضروری نہیں ہے تو اس سے معاشرہ بھی خراب ہو جائے گا اور ایک اللہ تعالیٰ کے قائم کردہ نظام اس کو انصاف کی ضرورت ہوتی ہے. اگر وہ نہیں ملے گا دین وہ اس سے کتنی خرابیاں پیدا ہوں گی. یہ دیکھیں امام احمد بن حنبل نے فرمایا پیپل ہیو ٹو ہیو اے جوڈیشل اتھارٹی اور دیئر رائٹس ول ڈسپیئر. لوگوں کو اپنی جوڈیشل اتھارٹی کو قائم کرنا ہوگا، ادروائز ان کے حقوق سلب کر لیے جائیں گے. اچھا، ڈیوٹیز کیا ہیں جوڈیشری کے اکارڈنگ ٹو اسلام؟ ہیلپنگ دا اپریسڈ، مظلوموں کی ہیلپ کرنا، لوگوں کے حقوق کی حفاظت کرنا اور دیکھنا کہ اگر کہیں پر ناانصافی ہو رہی تو اس کو روکنا. اور یہ منصب صرف اور صرف جوڈیشری ایک جج ہی سر انجام دے سکتا ہے، اس کے علاوہ ہر بندہ اس منصب کو نہیں قائم کر سکتا. اچھا، یہاں پر میں نے مزید تھوڑی سی کنکلوڈنگ لکھی ہے کہ لوگوں کی جان، مال اور عزت کی حفاظت کے لیے جوڈیشری بہت ضروری ہے. اسی سے قوموں کی ترقی ہوتی ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آج یورپ میں، امریکہ میں اتنی زیادہ ترقی ہے صرف اور صرف اس کی بیسک پیچھے جوڈیشری سسٹم ہی ہے. یہ دیکھیں ان کا جو جون مونٹیسکو تھا شاید، اسی نے یہ سیپریشن آف پاور کی تھیوری دی تھی کہ جوڈیشری، ایگزیکٹو اور لیجسلیشن ایک الگ الگ سے ادارے قائم کیے جائیں تو ان کی جوڈیشری بالکل آزاد انڈیپینڈنٹ ہوگی. تو ان کے جو ججز تھے، جون مارشل بھی تھا ایک یورپ کا، انہوں نے کمال کے فیصلے دیے. آپ میری پچھلی ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں. ان کے کانسٹیٹیوشنل میں انہوں نے کمال کے فیصلے دیے جس کی وجہ سے ان کا جوڈیشری سسٹم بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہوا اور انہوں نے بہت زیادہ ترقی کی. تو اگر آپ انصاف پر قائم نہیں کر سکتے، آپ اسلام کو جتنا مرضی فالو کر لیں، کیونکہ اسلام تو انصاف کا درس دیتا ہے. اگر انصاف نہیں کر سکتے تو آپ اسلام کی جو کوئی روح کو نافذ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہو گیا. اس میں اس ویب سائٹ کا آپ کے ساتھ لنک بھی شیئر کرتا ہوں. یہ میری خود کی ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر اس کا نیم بھی دیکھ سکتے CSS with صدیق پر. ٹھیک ہو گیا. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا دین کائنڈلی چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو مزید انفارمیشن اور اسی طرح کی CSS ریلیٹڈ ویڈیوز ملتی رہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.